बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। आज की वीडियो में भी हम बात करेंगे एक और वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की। इंजीनियर मिर्ज़ा ने हस्ब मामूल जैसे कि वो पहले हमेशा किया करता है कि उसने इस वीडियो में भी एक हमाकत की है, एक यू टर्न लिया है, एक बेवकूफ़ी की है और अपना इल्मी और अपना ज़हनी जो लेवल है वो डेमोन्स्ट्रेट किया है। देखिएगा और फिर फ़ैसला कीजिएगा। पहले वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए, फिर उसके ऊपर बात करते हैं। ये लम्हा फिक्री है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम पे तो ईमान लाने वाले लोग 78 हो और आप 15-20 लाख का मजमा लेके बैठे हुए हैं। इसका मतलब है कोई फर्क लगा हुआ है कहीं पे कि आप वो वाली तौहीद बयान नहीं कर रहे जिससे मजमे छट जाते हैं। जैसे ही आप वो बयान करेंगे तो मजमे छटेंगे। ये जो हमारी दावत का इतना बड़ा कदकाठ हुआ है, यकीन करें मैं तो कई बार अकेले में बैठ के ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मेरा तो वजीफा ही है, आपको पता है, अस्माए आजम में से मैं लाइव स्टोरीज भी देख रहा होता हूं। तो ये सब कुछ रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत की बरकत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अदरवाइज अगले अंबिया अगर इस उम्मत का इतने बड़े लेवल के ऊपर तौहीद को कबूल करना देखें तो वो तो उनकी आंखों को यकीन नहीं आएगा कि यार ये हो सकता है ऐसे कि इतने बड़े पैमाने के ऊपर लोग हक कबूल करें। नूह अलैहिस्सलाम को कैसे यकीन आएगा? जी नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाहिज़ा की। अब वीडियो में मौसूफ जो फरमा रहे हैं ज़रा उस पर गौर कीजिए और ख़ास तौर पर वो लोग गौर कीजिए जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को या तो फॉलो करते हैं, जिसके बारे में मेरी ज़ाती राय ये है कि वो शायद 10-15 से ज़्यादा ना हो और वो भी जो इस अकेडमी में बैठे होते हैं। वरना ये जिन फॉलोअर्स का दावा करता है, ऐसे कोई फॉलोअर्स सिरे से एग्जिस्ट ही नहीं करते, क्योंकि वीडियोस के व्यूज़ का होना और सब्सक्राइबर्स का होना ये कोई दलील नहीं है इस बात की। लेकिन थोड़ी देर के लिए अगर मान भी लें तो भी मुझे यकीन है कि ये सब्सक्राइबर्स हैं और ये जो व्यूज़ हैं ये फेक हैं, ये क्रिएटेड हैं, ये ऑर्गेनिक नहीं हैं। ये इसकी एकेडमी में, इसकी लैब में मौजूद वो चंद लौंडे, वो चंद लड़के जिन्होंने जो इसके एम्प्लॉयज़ हैं, जिनको ये पे करता है, उन्होंने इसको ये इसका एक बड़ा आसान सा तरीका है, आप कर सकते हैं। तो ये उनके क्रिएट करता है, क्योंकि जो लोग भी इंजीनियर के ख़िलाफ़ वीडियो बनाते हैं, आप उनके यहाँ देखिएगा जाके, उनके नीचे जो कमेंट्स किए होंगे उनमें नामों की जो यकसानियत, जो स्पेलिंग्स, जो कमेंट्स का तरीक़ाकार है, उससे आपको अंदाज़ा होगा कि ये तमाम के तमाम कमेंट्स कोई 2-3 लोगों के क्रिएट करदा हैं। लेकिन फिर भी इसके बावजूद हम ये मान लेते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। सच ये है कि बहुत सारे लोग हैं जो उसके फॉलोअर्स हैं। तो अगर वो ऐसे कोई फॉलोअर्स हैं जो कि इसके फॉलोअर्स कहलाते हैं और इसके फॉलोअर्स कहलाना पसंद करते हैं, तो उनके लिए मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि इस वीडियो को मुलाहिज़ा कीजिए और फिर फ़ैसला कीजिए पूरी ऑनेस्टी के साथ कि क्या ये बंदा इस काबिल है, नंबर 1, कि इसको आलिम कहा जाए, नंबर 1। नंबर 2, क्या ये बंदा इस काबिल है कि इसे फॉलो किया जाए बतौर आलिम। नंबर 3, क्या ये बंदा इस काबिल है कि इसकी इज्जत इसलिए की जाए कि ये दीन को फैलाने का या दीन की जो तबलीग का कोई काम कर रहा है। और अगर फिर भी आपको ऐसा लगे तो आप अपनी सोचों के ऊपर दोबारा एक दफ़ा ज़रूर गौर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो में इससे बड़ी और हमाकत आपको, वैसे तो इस तरह की इससे भी बड़ी बड़ी हमाकत अंगेज़ वीडियोज़ इसकी मौजूद हैं, लेकिन इस वीडियो पे फ़िलहाल हम बात करते हैं। और ज़रा गौर कीजिएगा कि वीडियो में मौसूफ फरमाते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले लोग तो 70 या 78 या 80 हों और आप 15 या 20 लाख का मजमा लेकर बैठे हैं, तो इसका मतलब है कहीं कोई फ़र्क है कि आप वो वाली तौहीद बयान नहीं कर रहे जिसमें लोग मजमे में आते हैं, बल्कि वो तौहीद तो वो है जिसमें लोग भाग जाते हैं। और आपके मजमे में अगर 15-20 लाख लोग मौजूद हैं तो आप यकीनन वो तौहीद बयान नहीं कर रहे। ये राय है और गालिबन नहीं, यकीनन ये डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के 15-20 लाख के मजमू की तरफ इसकी जो वो निशानदही कर रहे हैं।
اور اس طرح کے مجموع سے ڈاکٹر اسرار، ڈاکٹر طاہر القادری اور بھی بہت سے جو ہیں ہمارے علماء وہ خطاب کر چکے ہیں، بات کر چکے ہیں، توحید بیان کر چکے ہیں۔ اچھا، پہلی بات تو یہ سمجھنے والی ہے کہ جو توحید تھی وہ بیان کر دی گئی، یعنی جب توحید ہمارے لیے قرآن پاک میں کلمہ طیبہ میں بیان کر دی گئی تو ایک دفعہ، اور اس کو بیان کرنے کا، انٹروڈیوس کرنے کا، امت تک پہنچانے کا جو پہلا ذمہ تھا وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بطور آخری نبی تھا، اور انہوں نے ہم تک وہ پہنچا دیا، اور اس کا ذریعہ قرآن کریم تھا۔ تو وہاں پہ وہ بات کمپلیٹ ہو گئی۔ اب اس کے بعد ہم جو ان کے امتی ہیں، ہم سب ان کی ہی بتائی ہوئی اس بات کو لوگوں کو ریوائز کروائیں گے، لوگوں کو یاد کرواتے رہیں گے، لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، لیکن اصل کام تو وہ کر کے چلے گئے ہیں۔ تو یہاں یہ بات ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ جس دور میں حضرت نوح علیہ السلام توحید بیان کر رہے تھے، وہ دور کون سا تھا، تب لوگوں کی تعداد کتنی تھی، تب اس دنیا میں آبادی کتنی تھی، وہ علاقہ جہاں پہ نوح علیہ السلام توحید بیان کر رہے تھے وہاں پہ لوگوں کی تعداد کتنی تھی، اور اس وقت کتنی ہے، دنیا کی آبادی کتنی ہے، اور جہاں بیٹھ کے وہ صاحب 15 یا 20 لاکھ کے مجمع کو اکٹھا کر کے بیٹھے ہیں، وہاں پہ اس دین کے ماننے والے کتنے ہیں۔ تو اس کمپیریزن کے بغیر اس طرح کی جاہلانہ جملہ بول دینا، یہ اس سے بڑی اور جاہلیت ہو نہیں سکتی۔ اور منافقت یہ ہے کہ اس حصے میں یہ بیان کر رہے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام تو 70-80 لوگ سے زیادہ اکٹھے نہیں کر سکے، آپ 15-20 لاکھ لوگ اکٹھے کر کے بیٹھے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کے توحید بیان کرنے میں کہیں کوئی فرق ہے، آپ وہ توحید بیان نہیں کر رہے۔ تو یہاں یہ ان کی کسی غلطی یا ان کی کسی کمی کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ اور ایگزیکٹلی اگلے ہی جملے میں فرماتے ہیں موصوف کہ جب میں اپنے بارے میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ جو ہماری دعوت کا اتنا بڑا قد کاٹ ہوا ہے، یقین کیجئے میں جب سوچتا ہوں تو میں اس کے اوپر لا حول ولا قوت پڑھتا ہوں، اور یہ رسول اللہ کی ختم نبوت کی بدولت ہے۔ تو خود یعنی جو توحید یہ بندہ بیان کر رہا ہے بقول اس کے، پہلی بات تو مجھے اس بات سے ہی سرے سے اختلاف ہے کہ یہ کوئی توحید بیان کر رہا ہے، یہ تو سرے سے صرف اپنا پرچار کر رہا ہے، اپنی جو ہے شہرت، اپنی تعریفیں اور اپنی جو خوبیاں ہیں اور اپنی جاہلیت بیان کر رہا ہے، توحید تو نہیں ہے کہیں بیان کر رہا۔ تو ان کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے اس کا جو لہجہ ہوتا ہے، جو تضحیک امیز یہ جملے بولتا ہے، جس طرح کی یہ بدتمیزی کرتا ہے، ایک تو وہ قابل برداشت نہیں ہے، تو بس وہ بیان کرتا ہے، اور دوسری طرف یہ اپنی تعریفیں بیان کرتا ہے، اور اپنی یہ جو ویوز اور سبسکرائبرز کو کمپیئر کرتا ہے اتنے بڑے بڑے علماء کی ایفرٹس کے ساتھ جو پریکٹیکلی انہوں نے فیلڈ میں آ کے باہر آ کے کی، اور 2% کا یہ انسان ہے جس کے پاس نالج نام کی کوئی چیز نہیں ہے، جس نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے دین کو کوئی فائدہ ہوا ہو۔ ہاں، نقصان ضرور ہوا ہے، اس نے لوگوں کے عقیدوں کے اوپر جو چوٹ پہنچائی ہے، اس نے جو امت مسلمہ کی جو ہماری نئی نسل ہے ان کے عقیدوں کو جس طرح سے شیک کیا ہے، جس طرح سے، اور جن کے ایما پہ کیا وہ تو بہت خوش ہوں گے۔ ظاہر ہے اس کی گفتگو میں آپ کو بڑا صاف صاف نظر آتا ہے کہ یہ جو عقیدہ بیان کر رہا ہے وہ انفلوئنسڈ ہے، وہ گائیڈڈ ہے بائی قادیانی جو مکتبہ فکر ہے، قادیانیوں سے، یا دوسری جو فورسز ہیں انٹرنیشنلی جو دین اسلام کے خلاف ہر وقت کام کر رہی ہیں، یہ ان کا پیڈ کانٹینٹ ہے، یہ وہ بیان کر رہا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر رہا یہ۔ لیکن یہاں دیکھیے دوسرے ہی یعنی جملے میں اپنا قد کاٹ بیان کرنا شروع کر دیا ہے کہ میں نے جو کام کیا وہ اتنا بڑا کام ہو گیا، وہ اتنی بڑی دعوت ہو گئی، میں تو حیران ہوں۔ اور اس پہ اتنا حیران ہے، یہ موصوف فرماتے ہیں کہ جناب اگر انبیاء بھی آ جائیں تو وہ بھی، ان کو بھی یقین نہیں آئے گا، وہ بھی حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیا کر دیا اس بندے نے کہ اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کو دعوت پر یہ لے آیا۔ حالانکہ اس جیسے جاہل کی پیدائش سے بھی پہلے اس دنیا میں
उम्मत मुसलमान की जो तादाद थी, मुसलमानों की जो तादाद थी, अल्लाह के दीन के ऊपर, दीन हक के ऊपर जो लोग थे उनकी जो तादाद थी तो इतनी बड़ी थी। तो इसके आने के बाद और ख़ास तौर पर इसके इस काम करने के बाद जिस तरह से लोगों के जो, क्योंकि बिल्कुल क्लियर कट, आप पढ़ के देख लीजिए, आप स्टडी कीजिए तारीख़ में मोस्टली, यानी अगर आप कहें कि 75% से ज़्यादा जो हमारे इख्तलाफी मसाइल थे, जो दीन के इख्तलाफी मसाइल थे, जो मुख्तलिफ फ़िरक़ों के इख्तलाफी मसाइल थे, वो 75% से ज़्यादा तो हल हो चुके थे, उन पे तो बात ही नहीं होती थी। आप अपने दिल पे हाथ रख के, तमाम लोग जो इसकी वीडियोस देख रहे हैं और तमाम लोग जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, दिल पे हाथ रख के आप गवाही दीजिए कि ये जो मसाइल बयान करता है, ये जो जुमले बयान करता है, ये जो इख्तलाफी मसाइल बयान करता है, क्या इसके बयान करने से पहले उनके बारे में आपको कोई नॉलेज था? और मैं उन लोगों को कह रहा हूँ जो पढ़े लिखे हैं, जो इल्म रखते हैं, जो इल्म से मोहब्बत रखते हैं, जो दीन से मोहब्बत रखते हैं, भले वो किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं जितने फ़िरके हैं उन सब के साथ मेरा उठना बैठना रहा, मैंने कभी उनके मुंह से इस तरह का कोई इख्तलाफी मसला नहीं सुना। तो मैं ये कहने में हक बजानिब हूँ कि इसका जो मोस्टली जो इसका मकसद है वो इन तमाम फ़िरक़ों, इन तमाम मकतबा फ़िक्र में इख्तलाफात को बढ़ाना, उम्मत में इख्तलाफात को हवा देना और एक ऐसी गडमड सिचुएशन क्रिएट करना जिसमें कंफ्यूज हो जाए गैर मुस्लिम भी कि इस्लाम एक्चुअली दुरुस्त कौन सा है। क्योंकि जो इस्लाम ये जो दीन बयान करता है उसमें भी इतने तजादात हैं कि हम मुसलमानों को, जो हम मुसलमान जो दीन के मानने वाले हैं, हमें समझ नहीं आती कि ये क्या कह रहा है। तो जो दीन को नहीं जानते, जो गैर मुस्लिम हैं, जो नए आने वाले हैं, वो कैसे समझेंगे? तो वो कैसे समझेंगे? बल्कि वो तो उल्टा कंफ्यूज हो जाएंगे। और ज़रा इससे पूछ के बताइए कि ये गिन के बताए कि अभी तक इसने 10, 12, 15 साल में कितने लोग हैं जिनको ये गैर मुस्लिमों को दीन इस्लाम पे लेके आया है। और उल्टा आपको अगर अभी भी इसकी नीयत पर शक नहीं है, आपको अभी भी इसकी सोच पर शक नहीं है, तो फिर आपको अपनी सोच पर भी शक माजरत के साथ होना चाहिए कि एक शख्स, डॉक्टर जाकिर नाइक, जिससे आप 100 इख्तलाफ कीजिए, उसने बड़े मजमे में एक शख्स को दलील के साथ इस बात पर मुत्तफिक किया कि अल्लाह एक हैं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं, ना तो वो अल्लाह ताला के बेटे हैं, ना वो खुद खुदा हैं, बल्कि वो सिर्फ अल्लाह ताला के पैगंबर हैं। तो उस बात पे वो उन्होंने मुत्तफिक किया और कहा कि क्या तुम इस पे मुत्तफिक हो? और उस इंसान ने कहा हाँ मैं मुत्तफिक हूँ। तो डॉक्टर साहब का कहना है आप जब किसी को कन्विंस करते हैं तो आपका कन्विंस करने का तरीक़ाकार यही होता है। उन्होंने कन्विंस किया कि क्या तुम इस पे मुत्तफिक हो? उसने कहा मैं हूँ। तो डॉक्टर साहब ने कहा अगर तुम इस बात पे मुत्तफिक हो तो मेरी नज़र में तुम मुसलमान हो। तो क्या अगर तुम मुसलमान हो तो तुम इस बात की गवाही देते हो? और उसने अपनी मर्जी से वो गवाही दी। और डॉक्टर साहब के ऊपर ये बंदा इल्ज़ाम लगा रहा है कि डॉक्टर साहब ने उससे ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया। ये वही लोग हैं जिन्होंने इस्लाम के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि इस्लाम तलवार के ज़ोर पर फैला। और ये वही लोग हैं जो हमारे जो बुजुर्गान दीन थे जिन्होंने इस खित्ते में इस्लाम की तबलीग की और बहुत सारे लोगों को मुसलमान किया, उनकी खिदमात को रद्द करते हैं। ये इसका शुमार उन लोगों में होता है कि एक शख्स ने इतने बड़े मजमे में एक शख्स को दीन हक की दावत दी और उसने वो कबूल की और वो मुसलमान हो गया। वो पता नहीं अपने घर में कितना खुश बैठा है और ये अपने घर में कितना गमगीन बैठा है कि ये क्या हो गया कि कोई शख्स पाकिस्तान में मुझसे हट के यूट्यूब पे ज़्यादा मशहूर होने की कोशिश कर रहा है। यानी ये जल भुन जाता है कि अगर वो कोई बेटी सईदा लैला हो, अगर वो कोई छोटा बच्चा छोटा पीर हो, अगर वो चाहत फ़तेह अली हो, अगर वो महक मलिक हो, कोई भी हो, इसे तकलीफ़ है
کہ بس YouTube پہ اس سے زیادہ ویوز کسی کے نہیں ہونے چاہیے، حالانکہ اس جاہل کو پتہ ہی نہیں کہ یہ ان میں کسی کھاتے میں ہی نہیں ابھی آتا، یہ تو ابھی بہت پیچھے، اس سے کہیں زیادہ ویوز تو بہت سارے فوڈ ولاگرز کے ہیں جن کو لوگ دیکھتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ویوز تو اور سبسکرائبر تو ان لوگوں کے ہیں جو YouTube کے اوپر گھٹیا کانٹینٹ میں کہوں گا ڈالتے ہیں اور لوگ اس کو دیکھتے ہیں اور پسند کرتے ہیں اور ان کو سبسکرائب کرتے ہیں. تو یہ پتہ نہیں کس کھیت کی مولی ہے، اور حیرانگی ان لوگوں پہ ہے جو اس کو فالو کرتے ہیں، اگر کوئی کرتے ہیں تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس فتنے کو جتنا رد کر سکتے ہیں، جتنا اس جھوٹ کو، جتنی اس فتنے کو آپ ریفیوٹ کر سکتے ہیں، دبا سکتے ہیں، لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، اسے اپنا فرض سمجھ کر بتائیے، کیونکہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں یہ مرزا قادیانی سے بڑا فتنہ ہے. اور یہ مرزا قادیانی تو چلو عالم تھا، پڑھا لکھا تھا، اور لوگوں کو جب وہ بتا رہا ہوتا تھا تو کبھی ادھر کبھی ادھر، لیکن یہ تو صاف صاف لوگوں کو ایک سوچ کے خلاف، جس میں ہمارے جو دین اسلام کے 1400 سال کی خدمات کرنے والے جتنے علماء ہیں، تمام کے تمام، اور جتنے بزرگان دین ہیں، تمام کے خلاف یہ باتیں کر کے لوگوں کے ذہنوں میں ان کے خلاف زہر بھر رہا ہے. تو میری نظر میں اس سے بڑا فتنہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اس فتنے سے محفوظ رکھے اور حفاظت فرمائے، اور ہماری حکومت وقت کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے کہ وہ اس فتنے کو، اس کام کو، اس غلط کام کو جتنا جلد ہو سکے وہ سرکاری بنیادوں پر روکیں، تاکہ یہ شخص دین اسلام کو اس طرح سے نقصان نہ پہنچا سکے. اور ورنہ میرا یہ تو عقیدہ ہے ہی کہ یہ جتنی مرضی کوشش کر لے، جتنی مرضی بھاگ لے، الٹیمیٹلی فائنلی ہوگا تو یہی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے خود چونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، تو یہ شخص اسی دنیا میں آپ سب کے سامنے رسوا بھی ہوگا. یہ سب آپ کے سامنے یہیں اپنے سر پہ مٹی ڈالتا ہوا پاگلوں کی طرح سڑکوں کے اوپر آپ کو بھاگتا اور یہ کہتا پایا جائے گا کہ میرے سبسکرائبر دیکھیں اور میرے ویوز دیکھیں. اللہ تعالی ہم سب کو اور ہمارے ایمان کو سلامت رکھے اور محفوظ رکھے، اور ہمیں اپنے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.